बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इरशाद तनोली हूँ। आप इरशाद तनोली फूड सीक्रेट्स देख रहे हैं। दोस्तों, आज मैं आपके साथ चिकन जैतून कढ़ाई की बहुत ही शानदार और सेहतबख्श रेसिपी शेयर करने वाला हूँ। इंशाअल्लाह आपको ये बहुत ही पसंद आएगी और बहुत ही लाजवाब रेसिपी है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। दोस्तों, 250 ग्राम प्याज इसमें ऐड होगा। 250 ग्राम प्याज ले लिया मैंने। 3 अदद सब्ज़ मिर्चें हैं। 1 इंची का अदरक का टुकड़ा है। 5 अदद लहसुन के ये तकरीबन दरमियाने साइज़ के दाने हैं और ये चीज़ें इसमें ऐड होंगी। ये भी आपको मैं साथ साथ बताऊंगा। 1 कप दही का है, यानी कि 200 ग्राम दही ऐड होगा। और उसके बाद इसमें जैतून के ये कटे हुए दाने हैं, काले जैतून के दाने हैं। ये 15 से 16 अदद हैं। और ये जैतून का ऑयल है। ये मुकम्मल तौर पर जैतून के ऑयल में तैयार होगी। ये देख सकते हैं आप, ये वाला ऑयल आपने इस्तेमाल करना है। ये 250 मिलीलीटर की बोतल है। दोस्तों, 1 केजी चिकन ले लेंगे, इसको काट लेंगे कढ़ाई स्टाइल में और ये हम तैयार करेंगे। इसी तरीके से देख सकते हैं आप, चिकन थोड़ा सा फ्रोज़न हुआ है इसलिए थोड़ा सा आपको इस तरह लग रहा है। कढ़ाई स्टाइल में काट लेंगे, ये आप देख सकते हैं। अगर आप कटा हुआ चिकन बाज़ार से ना लाएं, साबुत लाएं, तो इसी तरीके से काट लें उसको। बहुत ही आसान है काटने में, इतना मुश्किल नहीं है। छोटे चॉपर के साथ काट रहा हूँ मैं, कढ़ाई स्टाइल में काट रहा हूँ। चिकन हमारा कट चुका है। अभी प्याज को इसी स्टाइल से काटेंगे, बिल्कुल बारीक। ये देख सकते हैं आप, 250 ग्राम प्याज इसमें ऐड होगा। ये मैंने वेट करके निकाला था प्याज। सबसे पहले फ्राई पैन ले लेंगे दोस्तों। फ्राई पैन में तकरीबन 35 मिलीलीटर ऑयल ऐड कर लेंगे। जैतून वाला ऑयल ऐड कर लेंगे इसमें और उसके अंदर 5 अदद लहसुन के दाने ऐड कर लेंगे। दोस्तों, ये बहुत ही एक ज़बरदस्त तरीका है, इसका एक अपना टेस्ट आएगा। साबुत लहसुन को ब्राउन करके उसको ग्राइंड करने का एक अपना ही टेस्ट आता है। ये आप ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से। ये लो फ्लेम के ऊपर रख कर इसको हम ब्राउन कर लेंगे। ये देखें दोस्तों, अभी ये लहसुन हमारा तैयार हो चुका है। अभी इसके अंदर हम प्याज ऐड कर लेंगे। दोस्तों, प्याज ऐड कर लिया। अभी इसको लो फ्लेम के ऊपर फ्राई करेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर। प्याज को हमने ब्राउन नहीं होने देना है, प्याज को हमने थोड़ा सा सोता करना है बस। उसके बाद इसको पानी ऐड करके दम दे देंगे। दोस्तों देखें, प्याज हमारा सोता हो चुका है। अभी इसके अंदर 2 कप पानी ऐड कर लेंगे। गर्म पानी ऐड करें या ठंडा पानी ऐड करें, कोई इशू नहीं है। और इसको जब बॉईल आ जाएगा दोबारा, तो इसको हम कवर कर लेंगे। माशाल्लाह, बहुत ही शानदार रेसिपी है दोस्तों। ये सेहत के लिए बहुत ही अच्छी है, क्योंकि जैतून का ऑयल तो आपको पता है सेहत के लिए कितना अच्छा होता है। आम ऑयल से बहुत ही अच्छा होता है, मेरे ख्याल है देसी घी से भी अच्छा होता है। दोस्तों, इसको बॉईल आ चुके हैं। अभी मैंने इसको कवर कर लिया 10 मिनट के लिए। दोस्तों, 10 मिनट के बाद ये देखें, हमारा प्याज बिल्कुल नरम हो चुका है। लो फ्लेम के ऊपर मैंने दम के ऊपर रखा था इसको। 10 मिनट तक ये बिल्कुल नरम हो चुका है। अभी इसके अंदर दोस्तों 1 सब्ज़ मिर्च ऐड कर लेंगे साथ, ताकि वो भी थोड़ी सी इसमें फ्राई हो जाए। तो इसका जो लिक्विड तैयार होगा उसका एक अपना ही टेस्ट आएगा। दोस्तों, उसके बाद इसमें तकरीबन आधा कप दूध का ऐड कर लेंगे। आधा कप दूध ऐड कर लिया। अभी इसको 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे इस तरह। 2 से 3 मिनट तक पकाने के बाद इसको हम फ्लेम से उतार लेंगे और इसको ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे। ये पेस्ट तैयार हो जाएगी इसकी। दोस्तों, दूध को बॉईल आ चुका है। अभी इसको मज़ीद 2 मिनट तक पकाएंगे। दूध जब पक जाएगा तो फिर इसको उतार लेंगे। दोस्तों, ये पक चुका है। 2 मिनट इसको मैंने और पकाया था दूध डालने के बाद। और अभी इसको मैं एक अलग बाउल में निकाल रहा हूँ। ये ठंडा हो जाएगा तो इसको ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद इसकी पेस्ट तैयार हो जाएगी। कढ़ाई रख लेंगे। कढ़ाई के अंदर ऑयल ऐड कर लेंगे, जैतून वाला ऑयल ही ऐड करेंगे। इसमें तकरीबन 180 मिलीलीटर ऑयल ऐड करेंगे। 180 मिलीलीटर ऑयल, क्योंकि ये बोतल जो है ऑयल वाली, जैतून के ऑयल वाली, ये 250 मिलीलीटर की है, तो इसलिए मैंने इससे पहले भी ऑयल उसमें भी ऐड किया था। तो अभी सबसे पहले दोस्तों इसमें नमक ऐड कर लेंगे। 1 टीस्पून नमक ऐड कर लिया, या आप हस्बे ज़ायका इस्तेमाल करें। ऑयल थोड़ा गर्म हो गया, उसके बाद इसमें चिकन कटा हुआ ऐड कर लिया है। अभी इसको लो फ्लेम के ऊपर फ्राई करेंगे। 3 से 4 मिनट तक इसको अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे। जब इसका कलर बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा तो फिर इसके अंदर बाकी चीज़ें ऐड कर लेंगे। इसी तरीके से आपने बहुत ही आराम से इसको फ्राई करना है। जैतून के ऑयल में कोई भी चीज़ बनाएं तो उसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त होता है
اور صحت کے لیے بھی نقصان دہ نہیں ہوتا۔ یہ ایک زیتون کی اپنی ایک ریسپی ہے زیتون کڑاہی کی۔ دوستو 3 منٹ چکن کو فرائی کیا، اس کے بعد میں نے اس میں ادرک ایڈ کر لیا اور اس کے بعد اس کو میں نے کور کر لیا۔ دوستو 2 منٹ کور کرنے کے بعد میں نے اس کو دوبارہ سے اوپن کر لیا۔ ابھی دیکھیں ہمارے چکن کا کلر چینج ہونا شروع ہو چکا ہے۔ دوستو ابھی اس میں دہی پھینٹ کے بیٹ کر کے ایڈ کر لیں گے، اس میں جو دہی ہم نے 200 گرام نکالا تھا، اور اس کو اچھے طریقے سے اس میں مکس کریں گے، بنائی کریں گے تاکہ دہی پھٹ نہ جائے۔ دہی پھٹ گیا تو اس کا مکمل طور پر ذائقہ خراب ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے یہ دیکھیں دہی کو بوائل آ چکا ہے دوستو۔ ابھی اس کو کور کر لیں گے۔ دوستو 5 منٹ کور کرنے کے بعد میں نے اس کو دوبارہ اوپن کر لیا۔ ابھی اس کو پھر دوبارہ سے فرائی کریں گے، اس کو تھوڑا سا ڈرائی کریں گے۔ دہی کو ڈرائی کرنے کے بعد اس کے اندر جو ہم نے پیسٹ تیار کیا تھا وہ بھی ایڈ کرنا ہے، لیکن اس سے پہلے ہم مسالے ایڈ کر لیں گے۔ کوٹی ہوئی کالی مرچ 1 ٹی اسپون، وائٹ پیپر 1/2 ٹی اسپون، کوٹا ہوا زیرہ 1/2 ٹی اسپون، کوٹا ہوا دھنیا 1 ٹی اسپون فل ایڈ کر لینا ہے، اور دوبارہ سے مکس کریں گے۔ 1 سے 2 منٹ تک اس کو دوبارہ سے ہم فرائی کریں گے اسی مسالے کے اندر، اور اس کی ایک الگ سی خوشبو نکل آئے گی۔ ابھی جو پیسٹ ہم نے تیار کیا تھا پیاز والا وہ اس میں ایڈ کر لیں گے۔ یہ دیکھیں میں نے گرینڈ کر لیا تھا، اس کی لک دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی شاندار ہے۔ ابھی دوبارہ اس کو مکس کریں گے، اس کو تقریباً 2 سے 3 منٹ تک مزید پکائیں گے۔ دوستو 2 منٹ ہو چکے ہیں اس کو، ابھی اس کو کور کر لیں گے۔ اس کو اچھے طریقے سے بوائل آ چکا تھا۔ یہ ہم نے گارنش کچھ تیار کی ہے دوستو، یہ دیکھیں وہ مرچیں کاٹی ہیں میں نے، ادرک میں نے آدھا ایڈ کر لیا تھا، 1 لیمن۔ دوستو دوبارہ اوپن کیا میں نے اس کو، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ تقریباً 10 منٹ کے بعد میں نے اس کو اوپن کیا۔ چکن ہمارا بالکل سافٹ ہو چکا ہے، نرم ہو چکا ہے، چکن ہمارا گل چکا ہے۔ دوستو ابھی اس کو لو فلیم کے اوپر پکائیں گے، اس کو تھوڑا گریوی کو جو ہے نا تھک کریں گے۔ ابھی گرین چلی ایڈ کر لیں گے اور کٹی ہوئی ادرک بھی ایڈ کر لیں گے اس میں، اور 1 لیمن کا جوس بھی اس میں ایڈ کر لیں گے۔ لیمن میں نے گارنش کے ساتھ کاٹ کے رکھا ہوا تھا، یہ وہی لیمن ہے، اس کا جوس 1 لیمن کا جوس اس میں ایڈ ہوگا، اس سے اس کا ذائقہ مزید زبردست ہو جائے گا۔ ابھی دوبارہ مکس کریں گے اچھے طریقے سے، لو فلیم کے اوپر رکھ کے آہستہ آہستہ۔ یہ دیکھیں اس کی تھکنس آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو 30 گرام بٹر ایڈ کر لیں گے اس میں، اس سے اس کا ذائقہ مزید زبردست ہو جائے گا، اور دوبارہ اس کو مکس کریں گے، اچھے طریقے سے مکس کریں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ چکن بہت ہی سافٹ ہو چکا ہے ماشاءاللہ۔ ریڈ سوس کے اندر بھی آپ بنا سکتے ہیں۔ 3 ٹیبل سپون کریم ایڈ کر لی ہے دوستو میں نے اس کے اندر۔ ابھی اس کو مزید پکائیں گے، لو فلیم کے اوپر آہستہ آہستہ پکائیں گے اس کو۔ یہ ہماری کڑاہی تیار ہو چکی ہے دوستو، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ اس کی شائننگ، اس کی لک دیکھ سکتے ہیں آپ دوستو۔ یہ دیکھیں آپ، ابھی میں اس کو ڈش میں ایڈ کروں گا، ڈش کے اندر اپلائی کروں گا۔ یہ دیکھیں دوستو ماشاءاللہ بہت ہی زبردست شائننگ ہے اس کی، بہت ہی زبردست لگ رہی ہے۔ دوستو مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کا وزٹ کریں تو آپ کو بہت اچھی اچھی ویڈیوز اس میں دیکھنے کو مل جائیں گی، بہت اچھی اچھی ریسپیاں میں نے اس کے اندر شیئر کی ہوئی ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، اس کی لک دیکھ سکتے ہیں۔ زیتون کڑاہی صحت کے لیے بہت ہی اچھی ہے دوستو، ایک بار آپ ٹرائی کریں۔ زیتون کا آئل مہنگا تو ضرور ہے لیکن صحت سے مہنگا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں زیتون کے کالے دانے جو کٹے ہوئے بوتل میں مل جاتے ہیں بازار سے، وہ آپ اس کے اوپر گارنش کر سکتے ہیں، اس کے اندر بھی ایڈ کر سکتے ہیں، جس طرح آپ کو مناسب لگے آپ اس طرح کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ اس کی لک بہت ہی زبردست ہے دوستو، آپ بھی بنائیں، انجوائے کریں، اور میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔